प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आहियां असद मुमताज़ रेड। सभु कुझु ठीकु आहे। इमरान ख़ान 5 साल पूरा कंदो, इहा दावा पियो करे शेख रशीद साहब, जेको घरू वफ़ाक़ी वज़ीर आहे। ॿिए पासे असां ॾिसूं था पिया त हुकूमत खे टफ टाइम ॾियण लाइ हिकु दफ़ो ॿीहर PDM मुतहरिक थींदे नज़र पई अचे। अॼु इस्लामाबाद में PDM जो सरबराही इजलास थियणो उहो मुलतवी थियो। हाणे उहो सरबराही इजलास 18 अक्टूबर ते थींदो। हिन दफ़े PDM केतिरो टफ टाइम ॾेई सघंदी हुकूमत खे, प्रोग्राम जे हिन समय इन ते बि ॻाल्हाइबो ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त छा रावलपिंडी ऐं इस्लामाबाद जे तालुकात में विछोटियूं वधणु लॻियूं आहिनि ऐं उहे विछोटियूं केतिरी हद ताईं वधी वेंदियूं। इन प्रोग्राम जे हिन समय इन ते पिणु बि ॻाल्हाइबो, इन तमामु मौज़ुअनि ते ॻाल्हाइबो। हिन असांजे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे आफ्ताब जहांगीर साहब, पाण तहरीक इंसाफ़ जा MNA आहिनि। उन सां गॾोगॾु सिद्दीकुल फारूक साहब, पाण मुस्लिम लीग जा मरकज़ी अॻवान आहिनि। उन सां गॾोगॾु हूंदो मुल्क जो नाले औरत जा निगार एंड कॉलमिस्ट जनाब सलमान आबिद साहब। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। एक मरतबा फिर PDM मुतहरिक होते हुए हमें नज़र आ रही है। इस मरतबा PDM क्या इशूज़ लेके हुकूमत को टफ टाइम देगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात ये है जी, ये टफ टाइम एक अंग्रेजी में कहते हैं क्लीशे है, ये चलता हुआ एक जुमला है जिसका मतलब ये है कि हुकूमत को तंग करना। जी, हम तो यानी अपोजिशन ने शुरू में समेत पीपल्स पार्टी के और लीडर ऑफ द अपोजिशन जनाब शहबाज शरीफ के ताउन पेश किया कि मुल्क के मसाइल हल करने के लिए आप आगे बढ़ें, जी, हम आपका साथ देते हैं। आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो ने तो ये नारा भी लगा दिया, कदम बढ़ाओ अपना इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। जी, शहबाज शरीफ साहब ने साथ दिया हर जगह और फिर ये भी कहा कि इक्तिसादी चार्टर करो जी, बिल्कुल, ताकि मुल्क के जो मसाइल हैं वो हल हों, आम आदमी के मसाइल हल हों, खुशहाली आए मुल्क में। जी, लेकिन ये जो PTI के हमारे दोस्त हैं, जी, इनको नालायकों के ग्रुप ने ऐसा घेरे में लिया है समेत इमरान खान के जी, कि वो इस मुल्क को तबाह करने का शायद एजेंडा लेके आए हैं और जहां तक आज पहुंचा दिया है वो आप देख लें। अब इस सूरत हाल से जी, जिसमें हमारी फॉरेन पॉलिसी नाकाम हो चुकी है, हम तबाह हो गए हैं बिल्कुल। आप अच्छा। तमाम तज्जिए तमाम देखिए, इंडिया में बैठ के US सेक्रेटरी ऑफ अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने क्या बयान दिया है, जी, वहाँ वो उसने सीधी सीधी बात की है। यहाँ आके बस रवायती जुमले ये है जी हम कंसर्न समझते हैं, फलां करते हैं। जी, तो इसलिए आप चीन के साथ हमारे ताल्लुकात जो गर्मजोशी थी वो नहीं रही, अच्छा, और वगैरह वगैरह। जी, इसी तरह से जो गवर्नेंस है, हुजूर गवर्नेंस को देखें, जी, तबाह बर्बाद हो गई है। ये नारा लेके आए थे हम एहतसाब करेंगे, हम छोड़ेंगे नहीं। ये जो अभी इससे पहले नैब ऑर्डिनेंस में अपनी जान बचाने के लिए तरमीम की, रातों रात सदारती ऑर्डिनेंस ले आए। जी, उसके बाद आप फिर जनाब सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए किसको के काबीना के अरकान उसमें नहीं आएंगे, ना फेडरल कैबिनेट, ना प्रोविंशियल कैबिनेट, ना ब्यूरोक्रेसी, ना फला। ये नारे मारते थे हम NRO नहीं देंगे। मैं उस वक्त भी कहता था भाई NRO का इख्तियार तो इस शरीफ आदमी के पास, अगर ये शरीफ आदमी है तो है ही नहीं। लेकिन अगर NRO की बात करते थे तो फिर आपने अपने आप को NRO दिया, अपनी काबीना के अरकान को दिया। जो चीनी के स्कैंडल वाले थे उनको NRO दे दिया, इसलिए कि वफाकी काबीना ने मंजूरी दी थी चीनी एक्सपोर्ट करने की, जी, सूबाई काबीना और चीफ मिनिस्टर ने जनाब अली मंजूरी दी थी सब्सिडी देने की। इमरान खान उसमें शामिल थे। फिर आप आटा गंदम स्कैंडल देख लें, किसने एक्सपोर्ट की मंजूरी दी थी, दोनों जगह। फिर आप दवाइयों का स्कैंडल वगैरह वगैरह, कोई एक स्कैंडल हो तो बात करें। तो भाई आपकी करप्शन के लेकिन सिद्दीक खिलाफ साहब ये जो सिद्दीक साहब आप ये जो नेब ऑर्डिनेंस की बात कर रहे हैं, तो नेब ऑर्डिनेंस में जो मुतालबात पहले दिन से अपोजिशन के थे, आप नहीं समझते कि हुकूमत ने अब ये जो काम किया है वो तो अपोजिशन के ही मुतालबात थे? आप और पीपल्स पार्टी वो मुतालबा पहले दिन से कर रहे थे कि नेब ऑर्डिनेंस होना चाहिए और उसमें ये तमाम अगर ये अपोजिशन की तरमीम थी जी, तो फिर इन्हें लानी चाहिए थी पार्लियामेंट में। अच्छा, अपोजिशन ये पार्लियामेंट में रखते कि ये कमेटी में गई, ये अपोजिशन की तजावीज थी, अपोजिशन इनका साथ देती। तो ये आप समझ लीजिए कि ऐसी बात नहीं है। अच्छा, इसमें साथ ही शामिल कर ली एक्सटेंशन चेयरमैन नैब की, जो मुतनाज़ा आदमी है, उसे गैर मुतनाज़ा होना चाहिए, वो पहले दिन से मुतनाज़ा हो गया। तो इसमें इनकी बदनीयती शामिल है। तो आपने कहा कि जनाब हम क्यों चाहते हैं टफ टाइम आप देना, जी, जी, इन जी, तमाम चीजों को सामने रखें
बिजली के निर्ख एक एक महीने में 3-3 दफा, पेट्रोल एक एक महीने में 4-4 दफा। ये जो जी। कहते थे हम आईएमएफ से नहीं लेंगे डिक्टेशन, ये आईएमएफ के सामने लेट गए हैं बाकायदा। अच्छा तो इस सूरत हाल से जान छुड़ाने के लिए हम दबाव भी डालेंगे, हम इंशाअल्लाह सड़कों पर भी आएंगे, सड़कों पर आवाम को लाएंगे भी, जो जिनका नाक में दम आया हुआ है जी। और वो इनसे जान छुड़ाना चाहते हैं और मुल्क का मफाद अब इसमें है। अगर इस वक्त भी अपोजिशन बाहर नहीं निकलती तो फिर इसका ये मतलब है कि अपोजिशन अपना किरदार अदा नहीं करती। 3 साल 2 महीने आपने दे दिए, इनकी एक एक सलाहियत अगर कोई थी तो वो सामने आ गई है, वो नेगेटिव है इनकी सलाहियत, पॉजिटिव कुछ नहीं है। अच्छा, तो अब हमने इनको अवाम के दबाव से जमहूरी तरीके से निकालना है। अच्छा, अब आवाम के दबाव से निकलना। अच्छा, आफ्ताब जहांगीर साहब, ये जो सिद्दीकुल फारूक साहब ने अब तक जो फरमाया है वो तो मतलब एक पूरा चार्ज शीट है। वो कह रहे हैं कि हम तनहा हो चुके हैं चीन के साथ, अब वो ताल्लुकात नहीं रहे, वो गर्मजोशी नहीं रही जो पहले थी, आपने महंगाई पे आपका कंट्रोल नहीं है। ये तमाम तर मामलात को मद्देनजर रखते हुए अब पीडीएम एक मरतबा फिर आपको टफ टाइम देगी, कैसे फेस कर पाएंगे आप? अभी पिछले मेरे ख्याल में 3 साल से तो यही स्टोरी है, सिद्दीकुल फारूक साहब सुनाते हैं, हम भी सुन रहे हैं कि ये टफ टाइम देंगी, ये करेंगी। इन्हें कहें कि जी अब 2023 के इलेक्शन की तैयारी करें, और अगर आपको लोग दोबारा से अगर मौका दें तो पार्लियामेंट में आके जो भी आप करना चाहें इस मुल्क के लिए कर लें। लेकिन अगर दोबारा हमें मौका मिलेगा इंशाअल्लाह ताला, तो हम जो समझते हैं कि हमें क्या करना है वो हम कर रहे हैं, और आगे भी हम इंशाअल्लाह करेंगे। इस मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जा रहे हैं, इस मुल्क को मजबूती की तरफ लेके जा रहे हैं, और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हम इसके अंदर हमें जो प्रॉब्लम्स इस वक्त चैलेंजेस हैं उनको भी हम अभी दूर कर रहे हैं। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अगला 2023 में हम पहले से ज्यादा मजबूत होकर पार्लियामेंट में आएंगे। लेकिन आफ्ताब जहांगीर साहब, ये महंगाई वाला मामला जो है, आप समझ रहे हैं कि महंगाई जो कंट्रोल नहीं हो रही, आज भी चीनी 2 दिन पहले हुकूमत ने कहा था कि तकरीबन 90 रुपीज़ हुकूमत ने मुकर्रर किए, वो कहीं पे मिल नहीं रही चीनी 90 रुपए में। सर ये तो इंतजामी मामलात है ना, सिंध के अंदर तो हमारी हुकूमत नहीं है, सिंध के अंदर तो कंट्रोल कर लें। लेकिन वो तो लाहौर में भी नहीं मिल रही, बनू में भी नहीं मिल रही, पेशावर में भी नहीं मिल रही। वहाँ पे तो आप हमें ब्लेम दे दें, वहाँ पे पंजाब केपीके में हमें ब्लेम दे दें, लेकिन सिंध के अंदर तो सिंध की तो इंतजामिया भी नहीं की है। सिंध में सबसे ज्यादा रोना भी तो यही लोग रो रहे हैं कि महंगाई का, तो सिंध के अंदर तो जो गवर्नमेंट ने निर्ख मुकर्रर किए उसके मुताबिक उस पर अमल करवा लें। नहीं, ये मामला आफ्ताब साहब, आप समझ रहे हैं कि महंगाई सिर्फ सिंध में है, पंजाब में महंगाई नहीं है, केपीके और बलूचिस्तान में महंगाई नहीं है? नहीं सर मैं तो कह रहा हूँ वहाँ तो है ही है ना, लेकिन वहाँ तो चलो हमारी हुकूमत है, आप हम पर ब्लेम कर ले। मैं ये कह रहा हूँ कि जी आप हम महंगाई, लेकिन सिंध के अंदर तो इनकी हुकूमत है, सिंध में तो पीपल्स पार्टी वाले कंट्रोल करके दिखा दे कि जी देख लो हमारी इंतजामिया ने कितना अच्छा कंट्रोल किया, पंजाब में ये लोग नाकाम हो गए। आफ्ताब जहांगीर साहब की इजाजत से एक जुमला मैं यहाँ रख दूं। फारूक भाई आप दोस्त हो, मेरे बुजुर्ग हो, आपको दो इजाजत की भी जरूरत नहीं है। जी सिद्दीक साहब, आप कुछ फरमा रहे हैं। इजाजत लेके एक जुमला सिर्फ, जी, वो ये है कि बिजली मरकजी हुकूमत महंगी करती है, पेट्रोल मरकजी हुकूमत महंगी करती है, गंदम की कीमत, चीनी की कीमत मरकजी हुकूमत करती है, टैक्स जो है वो मरकजी हुकूमत लगाती है। तो इस सब का असर सूबे पे पड़ता है ना। सूबा आप यानी मरकज जो है वो महंगा करे तो सूबा सस्ता कैसे करेगा? बिल्कुल सही। जी आफ्ताब जहांगीर साहब, मरकज ने कीमत तय कर दी है। जैसे अभी मेरे दोस्त ने कहा, भाई ने कहा कि 90 रुपए या 95 रुपए जो भी तय की है चीनी की कीमत, तो अगर वो 100 110 में बिक रही है, 20 में बिक रही है, तो किसकी जिम्मेदारी है? गवर्नमेंट रेट नहीं है ना। चीनी के कारखाने हुकूमत के पास, सूबाई हुकूमत के पास नहीं है। सिंध के अंदर तो जरदारी के पास है, पंजाब में आप लोगों के पास है। ये बात है कैसे? आफ्ताब जहांगीर साहब, आपसे मुझे तवक्को ये नहीं है, नहीं ऐसा ना करें। आप अच्छे आफ्ताब साहब, अच्छा आप कमजोरी हम माने, ईमानदारी से कह सदीक भाई, आप अपनी ईमानदारी से कह दें क्या शरीफ बरादरी की बरादरान के शुगर की मिले नहीं है? खुदा की कसम, शरीफ बिरादरान की जो भी 1 या 2 मिले हैं, आपकी पार्टी की इस वक्त 60% मिले हैं। अच्छा, 22% का शेयर बताते थे ये आपके मीडिया वाले। मैं अर्ज कर रहा, सुने आपने मुझे कहा, मैंने पूरी ईमानदारी से जवाब देता हूँ। मान ली दो तो सुने ना, लेकिन अरे सुन तो ले। एक्साइज ड्यूटी जो है वो कौन लगाता है?
और ड्यूटीज कौन लगाता है, इनकम टैक्स कौन लेता है, कीमतें कौन मुकर्रर करता है। जब वो बता रहे हैं कि गन्ना इस रेट का है, हमें चीनी जो है वो 105 रुपए किलो पड़ रही है, आप उन्हें कहेंगे कि 90 रुपए बेचें या 88 रुपए बेचें, वो कैसे बेचेंगे। इसलिए मैं अर्ज करता हूँ, खुदा के लिए हकायक जो हैं उन्हें माने, दाएं बाएं ना हो। आपसे मुझे ये तवक्को नहीं है, हकायक को सामने रखें। चले ठीक है, मैं सलमान आबिद साहब से उनका तज्जिया ले लूँ। सलमान साहब, ये जो पीडीएम दोबारा मुतहरिक होते हुए नजर आ रही है हमें, और शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब की मुलाकातें भी हो रही, क्या लगता है आपको कि माजी की तरह अब पीडीएम में वो मुतहरिक आपको नजर आएगी कि वो हुकूमत को टफ टाइम में हुकूमत को कहीं हिला सकेगी? वो देखिए, मैं तो आपके प्रोग्रामों में उस वक्त भी कहता रहा हूँ जब पीडीएम बड़ी अरूज पे थी जी, और मैंने उस वक्त भी कहा था कि पीडीएम में से कुछ नहीं निकलेगा, और अब तो बिल्कुल ना निकलने के चांसेस हैं। कल फजल रहमान साहब का कोई इत्तेफाक नहीं हो सका। शहबाज शरीफ साहब तो इस वक्त मुल्क के अंदर एक नए इंतखाबात चाहते हैं और कहते हैं शफाफ इंतखाबात होने चाहिए। वो कोई इस वक्त हुकूमत गिराने का एजेंडा उनका नहीं है, ना पीपल्स पार्टी का गिराने का एजेंडा है, ना शहबाज शरीफ के गिराने का एजेंडा है। मरियम चाहती है, फजल रहमान चाहते हैं, पूरी मुस्लिम लीग नून तो चाहती नहीं है कि हुकूमत गिरा दी जाए। अभी आप देखिए ना, मुस्लिम लीग नून के अंदर तो अपने दो ग्रुप बने हुए हैं, एक मुजामती ग्रुप है, एक मफामती ग्रुप है। अच्छा। और खुद ख्वाजा आसिफ साहब ने टीवी पे आके इतराफ किया है कि हमजा के दरमियान और मरियम के दरमियान एक हाथी का फर्क रह गया है, कितना बड़ा जो है ना आपस में डिस्टेंस आ गया है। खुद मुस्लिम लीग नून के लोग इतराफ करते हैं कि पार्टी के अंदर दो बयानियों की लड़ाई है, कोई टकराव चाहता है, कोई टकराव नहीं चाहता, कोई मफामत से चलना चाहता है। तो मेरा मतलब है, फजल रहमान साहब तो देखिए ना, उनकी तो स्टेट की हालत ये है, वो पहले दिन ही चाहते थे कि आपकी असेंबलियों से हलफ ना लिया जाए, आपको याद होगा। जी वो धरना देने अकेले चले गए थे इस्लामाबाद। अभी भी जो लॉन्ग मार्च की बात की गई है उसमें कौन इत्तेफाक कर रहा है? कोई भी लॉन्ग मार्च नहीं कर रहा। इस वक्त मुझे लगता है कि जो पीडीएम है उनके पास भी जो ऑप्शन है वो 2023 के इंतखाबात है, उसी की तरफ तैयारियां हो रही हैं, उसी की तरफ कोशिशें हो रही हैं। और जब शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि हम ये गारंटी चाहते हैं कि पाकिस्तान में इंतखाबात शफाफ हो, तो उनका मतलब यही है ना कि 2023 के इंतखाबात शफाफ हो ताकि वो आगे चल सके। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई की परफॉर्मेंस कितनी अच्छी है, कितनी बुरी है, कि 2023 के इलेक्शन में वोटर्स खुद तय कर लेंगे। अगर शफाफ इलेक्शन हो जाते हैं बकौल सारी पार्टियों के, तो फिर वोटर तय कर लेंगे किसको वोट देना है, किसको वोट नहीं देना। अब ये बातें जो इस वक्त हम कर रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त कोई बड़ी तहरीक चलाने की पोजीशन में है। कल बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है कि पीपल्स पार्टी PMLN और फजल रहमान दो मुनाफिक लोग हैं, दोनों बिकाऊ माल है। अब एक दूसरे पे इल्जाम तराशियां दी जा रही हैं। मुस्लिम लीग नून वाले पीपल्स पार्टी पे इल्जाम लगाते हैं, पीपल्स पार्टी वाले मुस्लिम लीग नून पे इल्जाम लगाते हैं। कल तक ये सारे इकट्ठे थे हुकूमत गिराने के कॉन्टेक्स्ट में, आज ये बिल्कुल मुख्तलिफ है। अब देखिए ना, पीपल्स पार्टी से तो कहा गया था कि आप असेंबलियों से इस्तीफे दें, पीपल्स पार्टी ने असेंबलियों से इस्तीफे देने से इनकार कर दिया था। तो अब किसने रोका है शहबाज शरीफ साहब को कि वो असेंबलियों से इस्तीफे ना दें? तो दे दें इस्तीफे, का देना चाहते हैं और दे के बाहर निकल आए, लेकिन वो देंगे बिल्कुल नहीं। मैं आपके प्रोग्रामों में बहुत पहले भी कहता था कि इस्तीफों की बात हो रही थी, मैंने कहा था कोई इस्तीफे नहीं देगा, ना पीपल्स पार्टी देगी ना PMLN देगी। तो बस पीडीएम ठीक है। तो सलमान आबिद साहब, आपको लगता है कि ये हुकूमत अपोजिशन सब मिलके 2023 के जो इंतखाबात हैं उनकी तैयारी कर रहे हैं और ये उनकी तैयारी का हिस्सा है? इस वक्त तो देखिए ना, इस वक्त तो सारी पॉलिटिक्स 2023 के इंतखाबात के कॉन्टेक्स्ट में हो रही है। आप देखिए पीडीएम का भी जो एजेंडा है वो, जैसे मैंने आपको कहा, शहबाज शरीफ साहब ने, हमजा शहबाज ने बरमला ये कहा है कि हम इस मुल्क में शफाफ इंतखाबात चाहते हैं और शफाफ इंतखाबात करवाए जाए। तो वो 2023 के इंतखाबात है ना, अब वही उसी की तरफ आगे जा रहे हैं। और इसी तरह हुकूमत भी जो इस वक्त अरेंजमेंट कर रही है वो भी 2023 के कॉन्टेक्स्ट में जा रही है। पीपल्स पार्टी जो बिलावल साहब ने जो साउथ पंजाब में जलसे किए हैं, वो किस लिए किए हैं? वो हुकूमत गिराने के लिए तो नहीं किए। वो साउथ पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी का एक मौसर ग्रुप बनाना चाहते हैं, तो 2023 के इलेक्शन में जाना चाहते हैं इंडिपेंडेंट लोगों के साथ, ताकतवर लोगों के साथ साउथ पंजाब में। अब हमजा शहबाज भी जब गए हैं जनूबी पंजाब के दौरे पे, तो वहाँ बहुत से लोगों ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया। तो वजह तो साफ नजर आ रही है कि सारी की सारी तैयारियां जो है इस वक्त वो 2023 के इंतखाबात के तनाजुर में है। तो मुझे नहीं लगता कि इस वक्त कोई ऐसा एजेंडा, पीडीएम के पास ये पूरा राइट है, वो तहरीक चलाए, जलसे जुलूस करे, वो अपना लॉन्ग मार्च भी करना चाहती है तो वो भी कर ले। लेकिन अब हुकूमतें जो है, मुझे नहीं लगता कि इससे जाएंगी। अब हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी और 2023 का इलेक्शन होगा, जो भी नतीजा आएगा वो फिर हम सबके सामने आ जाएगा, कौन जीतता है कौन हारता है। ठीक, इंतखाबात शफाफ होने चाहिए, इसी पर कोशिश होनी चाहिए तमाम जमातों की, अपोजिशन की, कि वो इतनी मौसर तहरीक चला ले जिससे एक दबाव बढ़े और इंतखाबात शफाफ हो, ये सबका मुतालबा होना चाहिए। ठीक है। अरे सिद्दीकुल फारूक साहब, एक तो कल जो बात की है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कि हम इस्तीफ़ा देने के उस पर नहीं थे, ये बार बार हमें कह रहे थे कि इस्तीफ़ा दिया जाए, तो अब पीडीएम का पीपल्स पार्टी तो हिस्सा नहीं रही।
کیا نون لیگ اور JUI اور جو دیگر جماعتیں ان کے پاس اب بھی آپشن ہے استعفیٰ کا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر وہ استعفے کے حق میں نہیں تھے جی تو انہوں نے اپنی پارٹی کے لوگوں سے جتنے بھی ارکان پارلیمنٹ تھے ان سے استعفے کیوں لیے تھے؟ اچھا اور انہوں نے اعلان کر دیا تھا کہ ہمیں پورے کے پورے استعفے مل گئے ہیں، کیوں اور ہم استعفے دیں گے۔ ان کی تمام تقریریں، ان کے جتنے سپوکس مین ہیں ان کی تقریریں جو ہیں اس وقت کی ٹاک شوز میں ان کے اعلانات آپ پڑھ لیں۔ ایک خاص موڑ پہ آ کے تو زرداری صاحب نے جو اپریل میں اپنا PDM کا اجلاس ہوا اسلام آباد میں، اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب میرا ایک ہی بیٹا ہے اور میں اسٹیبلشمنٹ سے نہیں لڑ سکتا۔ اچھا گویا انہوں نے یہ تاثر دیا کہ استعفیٰ دینا جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہے، اور پھر وہ پیچھے ہٹ گئے، یہ الگ بات ہے۔ اب میں سلمان عابد صاحب کی بھی جو باتیں شفاف الیکشن کی اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، انتخابات جو ہیں وہ آئین کے مطابق ہونے چاہیے، شفاف ہونے چاہیے۔ ارلی الیکشن بھی آئین اور جمہوریت کا حصہ ہے، اسے مڈ ٹرم الیکشن عموماً دیا جاتا ہے نام، یا پھر ارلی الیکشن کہا جاتا ہے۔ جی اب شہباز شریف صاحب نے اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بات پرسوں لاہور میں کی وہ یہ تھی کہ فوری انتخابات کرائے جائیں، جی جس پہ پیپلز پارٹی کے مرکزی ترجمان فواد نے کہا کہ یہ غیر آئینی مطالبہ اور فلاں فلاں کیوں کر رہے ہیں، تو وہ تو واضح انہوں نے کیا کہ اب الیکشن فوری کرائیں۔ 5 سال پورے ہو کے 23 میں الیکشن ہوں، یہ تو ہیں ڈیو، وہ تو ڈیو ہے نا جی، وہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، شبہ نہیں ہے، ٹھیک ہے یہ ارلی الیکشن کا مطالبہ تھا۔ اب میں بھی بطور ایک سیاسی کارکن کے اور ایک بہت اچھی خاصی ماشاءاللہ عمر کہ میں نے پہلا جو جلوس میں شامل ہوا تو وہ میں 64 میں تھا، سوری 66 میں، جی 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 جب ایک منٹ جب جی صدیق صاحب ذوالفقار علی بھٹو نے جی اپنا تاشقند معاہدے کے خلاف جی بات کی تو پہلا جلوس جو پنڈی میں نکلا اس میں میں بھی سیکنڈ ایئر میں تھا، میں بھی نکلا اس میں۔ تو خیر اس وقت سے لے کے آج تک میں سیاسی کارکن ہوں، یہ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ ابھی یہ اعلان ہو، جلوس بھی نکلیں، لانگ مارچ بھی ہو، اس کے نتیجے میں 2022 میں الیکشن ہو بھی جائیں، ٹھیک ہے، اور اگر نہ ہوئے تو 23 میں تو ہونے ہی ہیں۔ چلے لیکن ایک بات جو مزاحمتی اور مفاہمتی گروپوں کی بات کی ہے، عابد صاحب اور نے، کیونکہ بہرحال انڈیپینڈنٹ وہ ہیں کسی سیاسی پارٹی میں وہ نہیں ہیں، جی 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 تو میں یہ کہوں گا کہ نواز شریف صاحب نے ان دونوں جملوں کو اس طرح سے سمو دیا ہے، اور وہ مسلم لیگ نون کے لیڈر ہیں، ان کی بات ہی مانی الحمدللہ جاتی ہے، وہ مشاورت سے بات کر انہوں نے کہا کہ یہ مقاصد ہیں آئین کی بالادستی، جمہوریت، سویلین بالادستی، پارلیمنٹ ٹھیک ہے وغیرہ، تو ٹھیک ہے، یہ مزاحمت سے اگر مفاہمت سے ملتے ہیں تو بسم اللہ، اور اگر مزاحمت سے ملتے ہیں تو بسم اللہ۔ ہم چلیں آپ کہہ رہے ہیں آپ کے پاس دونوں آپشنز موجود ہیں، مزاحمت بھی ہے اور مفاہمت بھی ہے، موجود ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ ٹھیک تو ہے، رہ گئی باقی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی، جیسے انہوں نے کہا جی انہوں نے یہ کہا ہے، انہوں نے وہ کہا ہے، تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اس وقت کوشش کر رہے ہیں اپنی جگہ بنانے کی کہ شاید وہ ایک سولو فلائٹ کر کے تو آئندہ انتخابات میں کچھ کر لیں، لیکن جو 2008 سے 2013 تک اور جو اب 13 سال میں انہوں نے سندھ میں کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کی بنیاد پر میں نہیں سمجھتا چلیں کہ وہ اس پوزیشن میں آ سکے۔ چل ٹھیک ہے۔ اچھا آفتاب جہانگیر صاحب، ایک تو یہ بات کہ اب تو تمام پارٹیاں یہ چاہتی ہیں کہ شفاف الیکشن ہوں، اور حکومت بھی چاہتی ہے کہ انتخابات کی ترامیم لانی چاہیں، اور اس میں جو جہاں بہتری کی گنجائش ہے تو وہ آپ برملا کہہ چکے ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ، تو کیا اب حکومت اپوزیشن کے ساتھ تمام تر باتوں پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہے؟ بات چیت ہو سکتی ہے؟ پھر اس میں یہ انتخابات ترامیم ہیں یا پھر نیب کا معاملہ ہے، نیب کے چیئرمین کی اپائنٹمنٹ والا معاملہ ہے، تو حکومت اب کیا لچک دکھائے گی اپوزیشن سے بیٹھنے کے لیے؟ یہ ہم تو بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، بس یہ ہے کہ یہ اپنے اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ کوئی دوسرا لے آئے جو صاف و شفاف ہو، جس پہ کوئی مقدمات نہ ہو، تو اس کے ساتھ بیٹھ جائیں گے، اس میں کیا ہے۔ تو آپ کو اپوزیشن لیڈر قابل قبول نہیں ہے سر؟ وہ اس لیے نہیں ہے نا کہ اس پہ الزامات ہیں نا سر، کیسے کہ وہ ہم نے یہ اس پہ تو ہمیں پابندی تو نہیں ہے، لیکن ہم نے کہا کہ بھائی آپ کے پاس اتنے ماشاءاللہ
अच्छे अच्छे लोग मौजूद हैं, सदीकुल फारूक साहब से मशवरा कर लें कौन से साफ शफाफ उनके पास हैं, वो उनको बताएंगे, उनको ले आए, अपना अपोजिशन लीडर बनाए, बैठ के बात कर लें, या कोई कमेटी बना लें और पीछे से भले दिमाग इस्तेमाल करें शहबाज शरीफ साहब का ही, लेकिन चेहरा कोई और ले आए जो कम से कम साफ और शफाफ हो। अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि भले राय उनकी हो लेकिन सामने कुछ और हो। सर राय तो इसलिए कि जाहिर बात है अभी भी राय तो लंदन से आती है, राय तो कहीं से आती है, कहीं से जाती है, इनकी अपनी जुबान तो कोई बोलता नहीं, अपनी तो राय किसी की कोई है ही नहीं। जो बोलेंगे बड़े मियाँ साहब बोलेंगे तो वो मानी जाएगी, या उनकी बेटी बोलेंगी वो मानी जाएगी, तो पार्टी के अंदर अपनी कोई राय तो किसी की है नहीं, सब जो एक ही दिमाग से सोचते हैं, अपना उनका दिमाग कोई काम करता नहीं है। कहते हैं लेकिन आफ्ताब साहब ये तो आइन में है कि प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ अपोजिशन बैठ के तमाम तर मामला पे हल करेंगे। अगर के साथ आइन में ये तो नहीं कहा कि चोरों के साथ मशवरा करने की बात तो नहीं की कि भाई चोर के साथ मशवरा कर लो, चोर तो यही कहेगा कि यार ये कानून भी हटा दो, ये कानून भी हटा दो, ये भी हटा दो, इतनी चोरी तक जो है वो जायज है, इतनी चोरी नाजायज है। आइन तो बड़ा वाज़ेह है। आइन कहता है साहब आपके सदर मुमलिकत जो है वो तो लीडर ऑफ दी अपोजिशन से मशवरा कर सकते हैं, यही तो आपकी पार्टी ने कहा, और सदर मुमलिकत ही इमरान खान साहब जो लीडर ऑफ दी हाउस हैं उनसे मशवरा कर सकते हैं, यानी सदर मुमलिकत इसी लीडर ऑफ दी अपोजिशन से मशवरा कर सकते हैं जिन पर इल्जाम है। ये ठीक है, फारूक साहब ये नहीं कहा, यही कहा कि सदर मुमलिकत जो है वो लीडर ऑफ दी अपोजिशन से मशवरा करेंगे और सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म से मशवरा करेंगे, यही कहा। आप जाके दोबारा देख लें। अच्छा आफ्ताब जहांगीर साहब, ये जो इंतखाबात आपकी पार्टी ने पूरा जोर दिया था कि हम हर सूरत 2023 के आने वाले जो इंतखाबात हैं वो इलेक्ट्रल मशीन पे कराएंगे, वो मामलात आप अपोजिशन को कैसे राजी कर पाएंगे जब तक आप ये कह रहे हैं कि हम इनके साथ बैठने के तैयार नहीं है, फिर इन तमाम तर मामलात को आप हल कैसे करेंगे? कुछ भी नहीं होगा। वो तो खुद भी ये भी चाहते थे, इन्होंने 2017 में भी ये बात कही थी, समझे ना। तो अब इनको क्या एतराज है भाई, उस पे बैठे उस पे बात करें, अगर मशीन में कोई कमी कमजोरी है उसको दूर करें और कोशिश करें कि साफ और शफाफ इलेक्शन की तरफ हम जाएं, ताकि ये जो हमेशा इलेक्शन पे बोला जाता है कि जी धांधली हो गई, ये हो गया, वो हो गया, इससे हम निकलें और हारने वाला हार को एक्सेप्ट करे, जीतने वाला जीत को माने और आगे चलें दोनों। लेकिन वो तो कह रहे हैं कि ये तो प्री रिगिंग है कि वो जो मशीन है उस पर तो सिर्फ अपोजिशन को एतराज नहीं है, अब तो इलेक्शन कमीशन को भी एतराज है। वो तो इलेक्शन कमीशन को तो बगैर देखे मशीन के और ये बगैर उसके एतराज हो गया था, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि देखें हम पाकिस्तान को चाहिए कि जदीद वक्त के साथ चलना है। आज सारी दुनिया इलेक्ट्रॉनिक की तरफ जा रही है, जिद्दत की तरफ जा रही है और हमें भी आगे को बढ़ना है, ताकि हमारे बच्चे आने वाली नस्लें भी ये कहें कि हमारे मुल्क के अंदर साफ और शफाफ इलेक्शन होते हैं। उसकी बुनियाद पर हुकूमतें आती हैं, अपना टाइम पूरा करती हैं, अपने मैनिफेस्टो पे इलेक्शन लड़ती हैं। हम अभी इलेक्शन शुरू नहीं होता। अच्छा सदीकुल फारूक साहब से ये पूछ लें कि भाई नून लीग और जो है मौलाना फजल रहमान जो है, क्या इलेक्शन के मिलके लड़ेंगे या अलग अलग लड़ेंगे, समझे ना। चले ये तो जी सिद्दीकुल फारूक साहब, ये जो इलेक्शन आफ्ताब साहब ने का सवाल उठाया है कि क्या साथ इलेक्शन लड़ने का इरादा है या अलग अलग? देखिए जी, इंतखाबात के मौके पर अगर इंतखाबी इत्तेहाद हो गया तो फिर इकट्ठे लड़ेंगे, नहीं तो जैसे कि अक्सर होता है जी अपने अपने प्लेटफॉर्म से अपने अपने झंडे और अपने अपने निशान पर लड़ेंगे और बाद सीटों पर एडजस्टमेंट कर लेंगे। लेकिन एक बात मैं सिर्फ आपसे इनके आफ्ताब जहांगीर साहब की और आपके सवाल जवाब के सामने जी कि ये जो फरमाते हैं कि हारने वाला माने कि मैं हार गया, जीतने वाला माने कि मैं जीत गया, तो भाई तो वो तो उस वक्त होगा ना जब सारे एक फार्मूले पर मुतफिक हो। बिल्कुल सही। यहाँ चेयरमैन नैब हो तो वो मुतनाज़ा, और अगर मशीनों की बात करते हैं तो वो तो इंतखाबात से पहले ही मुतनाज़ा हो चुकी है। तो फिर वो नतीजा जो आपके ज़हन में है कि जी जीतने वाला जीत गया और हारने वाला हार गया और वो मानेगा, वो तो खत्म हो गई, सारी चीज ही मुतनाज़ा हो गई। ठीक है, जब आप कह रहे हैं पहले से ही चीज़ें मुतनाज़ा होंगी तो फिर रिजल्ट कौन मानेगा। अच्छा सलमान आबिद साहब, आपको क्या लगता है 2023 के इलेक्शन में क्या हुकूमत अपोजिशन और तमाम जमातों को राजी कर पाएगी कि वो इलेक्टोरल मशीन पे इलेक्शन कराए? देखिए पहली बात तो ये है
کہ یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ ہے یا اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کا حق ہے جی اس کا فیصلہ پارلیمنٹ میں کرنا ہے. بالکل اس میں صحیح، حکومت بھی بیٹھے گی اور اپوزیشن بھی بیٹھے گی. بالکل صحیح. اور حکومت کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ اگر یہ قومی اسمبلی سے نہیں پاس ہوتا تو اس کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے کروا دیا جائے. جی اور وہ کروا سکتے ہیں. پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے کانٹیکس میں ان کے پاس میجورٹی ہے. ایک بات تو یہ ہے. جی لیکن سوال یہ ہے جو ابھی صدیق الفاروق صاحب نے بات کی ہے کہ اصولی طور پہ تو یہ معاملہ متنازع نہیں ہونا چاہیے اور یہ ایک متفقہ فیصلے کے تحت ہی الیکٹرانک ووٹنگ کا فیصلہ ہونا چاہیے. اب الیکشن کمیشن نے اس میں چھلانگ مار دی پہلے سے. یعنی الیکشن کمیشن کے پاس تو یہ اختیار ہی نہیں تھا کہ وہ یہ طے کرے کہ الیکٹرانک ووٹنگ پہ الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ اس کے پاس کہاں سے طاقت آ گئی, یہ ڈومین کہاں سے آ گئی. اس کا تو کام الیکشن کنڈکٹ کرنا تھا. یہ فیصلہ تو پارلیمنٹ نے کرنا ہے کہ الیکشن جو ہے الیکٹرانک ووٹنگ پہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. اب آپ دیکھیے کہ الیکشن کمیشن کو کافی حد تک اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ اس نے جو طریقہ کار چیف الیکشن کمشنر نے اختیار کیا تھا وہ درست نہیں تھا. اب آپ دیکھ لیجیے الیکشن کمیشن کا انداز بالکل مختلف ہے. وہ والا انداز نہیں ہے جو پہلے شروع میں انہوں نے اختیار کیا تھا. تو اس لیے ابھی بھی یہ معاملہ جائے گا پارلیمنٹ کے اندر. صحیح. پارلیمنٹ میں طے ہوگا اور پارلیمنٹ میں اگر یہ طے ہوگا تو اتفاق سے ہوگا. اگر نہیں کریں گے اتفاق سے تو آرڈیننس لانے کی کوشش کریں گے, زبردستی کرنے کی کوشش کریں گے تو یقینی طور پہ اس سے الیکشن کی حیثیت متنازع ہوگی. تو یہ گیم تو حکومت کی کورٹ میں ہے کہ وہ ان معاملات کو اتفاق رائے سے, چاہے وہ الیکشن کمیشن ہے اور چاہے وہ اپوزیشن جماعت ہے. سلمان صاحب ایک میرا یہاں پہ سوال ہے کہ نیب کے ساتھ تو ہمیں نظر آتا ہے کہ نیب کے ساتھ حکومت کے تعلقات بہت بہتر ہیں, سازگار ماحول میں کام ہوتا ہے, لیکن الیکشن کمیشن کے ساتھ حکومت کے معاملات جو ہیں سازگار ماحول میں کام نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ ہم دیکھتے ہیں ڈسکا کا الیکشن ہو, اس وقت جو پریس ریلیز جاری ہوئی تھی الیکشن کمیشن کی جانب سے وہ تو بڑی مطلب ایک کہہ دیں کہ ایک بڑی ہارڈ پریس ریلیز تھی. اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کئی معاملات پہ, اور اب تو یہ ووٹنگ مشین والے معاملات پہ الیکشن کمیشن کے پاس اختیارات بہت زیادہ ہیں. انہوں نے ڈسکا الیکشن کے اندر وہ اختیارات اپنے استعمال کیے, سب نے قبول کیا. پی اے ٹی آئی نے بھی قبول کر لیا, سب نے قبول کر لیا, الیکشن بھی ہو گئے, پی ایم ایل اے نے اپنی جیت بھی دکھا دی. تو الیکشن کمیشن کو تو یہی چاہیے کہ جہاں جہاں اس کے پاس اختیارات ہیں وہ پینیٹریٹ کرے. لیکن جو طریقہ کار الیکٹرانک ووٹنگ کے اوپر انہوں نے اختیار کیا تھا وہ جائز نہیں تھا. اور جو 34 کے قریب یا 27 کے قریب جو انہوں نے اپنی ریزرویشن شیئر کی تھی اس میں سے 17 کے قریب یا 20 کے قریب تو ایسی ریزرویشن تھی جس کا الیکٹرانک ووٹنگ سے تعلق ہی نہیں ہے. وہ تو الیکشن کمیشن کی کیپیسٹیز کے ساتھ تعلق ہے. ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ الیکشن کمیشن ذرا یہ بتا دینا الیکٹرانک ووٹنگ کو 2 منٹ کے لیے چھوڑ دیں. یہ جو ہر الیکشن متنازع ہوتا ہے الیکشن کمیشن نے اس کے اندر کیا تیر مار لیا مجھے بتائیے. 2013 کا الیکشن, 2018 کا الیکشن, 2002 کے الیکشن, 2015 کے الیکشن, کون سا الیکشن کمیشن نے ایسا شاندار کام کیا کہ ہم یہاں پہ اس کی شادیاں بجائیں اور کہیں کہ الیکشن کمیشن نے بڑے شاندار الیکشن کروائے تھے. تو الیکٹرانک ووٹنگ جو ہے وہ ابھی ایک نیا طریقہ ہے, کہیں ہو سکتا ہے کہیں نہیں ہو سکتا ہے تجرباتی طور پہ. لیکن یہ میں نے کہا کہ معاملہ پارلیمنٹ میں جائے گا. میری تجویز تو یہ ہے کہ حکومت عام انتخابات سے پہلے یہ جو نومبر دسمبر میں کہا جا رہا ہے کہ کے پی کے میں لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہوں گے, اور پھر مارچ میں کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہوں گے, پھر سندھ میں ہوں گے. تجرباتی طور پہ جو ہے نا الیکٹرانک ووٹنگ کا جو تجربہ ہے وہ یہاں پہ کم از کم 25% حلقوں کے اندر کر کے اس کا تجربہ کر لیا جائے اور پتہ چل جائے گا کہ ٹیسٹ ہو جائے گی مشین کی, کہ پتہ چل جائے گا کہ اس پہ کتنا ہوگا. اچھا آفتاب جہانگیر صاحب, ایک تو یہ بتائیے کہ یہاں خبریں یہ ہیں کہ اب اسلام آباد اور راولپنڈی میں جو تعلقات ہیں اس میں دوریاں بڑھتی جا رہی ہیں. پہلے جو یہ کہا جاتا تھا کہ تمام تر ادارے ایک پیج پہ ہیں, اب یہ کم از کم کہنے سے محتاط رہا جا رہا ہے. تو حکومت کیسے ان تمام تر معاملے کو فیس کرے گی؟ اچھا جناب, میں تو یہ سمجھتا ہوں تمام ادارے اور حکومت ایک ہی پیج پر ہیں. اگر کسی اور کے پاس زیادہ قریبی خبر ہے, اندر کی خبر ہے, تو کوئی مخبر ہے کوئی, تو اس کو پتا ہوگا. مجھے تو نہیں پتا, نہ میں اس ٹو میں رہتا ہوں کہ جی کس کے تعلقات زیادہ قریب ہیں یا کس کے دور ہیں. مجھے پتا ہے کہ پنڈی اور اسلام آباد کا فاصلہ کتنا ہے, وہ اتنا ہی ہے. ایسا نہیں ہوا کہ پنڈی کہیں اور شفٹ ہو گیا ہو ملتان کے پاس, تو وہ وہیں ہے. تو اس لیے یہ سب باتیں ہیں. ہر ادارے کو اپنے حدود اور اس میں قواعد میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے, اور ہمیں اداروں کی رسپیکٹ کو بحال رکھنا چاہیے. ہم زبردستی جو ہے خاص طور پر میڈیا کے لوگ اور زبردستی کھینچتے ہیں کہ جی کہ یہ اداروں میں آپس میں خلیج بڑھتی جا رہی ہے, تعلقات صحیح نہیں ہے. نہ میں سے نہ کسی نے پوچھا, نہ مجھے کسی نے بتایا کہ جی, یا مجھے کسی نے نہیں کہا کہ آفتاب بھائی کوئی رول ادا کرو یار, ہمارے تعلقات خراب ہو رہے ہیں. ان کے اوروں میں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام تعلقات جو پہلے دن سے تھے آج بھی وہی ہیں؟ سر وہی ہے, اور ہونے بھی ویسے ہی چاہیے سر, چاہے ہم ہو یا کوئی بھی ہو. ہر ادارے کو اپنا کام کرنا چاہیے,
اور جو بھی حکومت ہے اس کو بھی اپنا کام کرنا چاہیے, ایک دوسرے کے معاملات میں مداخلت نہ کریں تو زیادہ بہتر. ٹھیک ہے. اچھا صدیق الفاروق صاحب, آپ اس مرتبہ الیکشن میں جب جائیں گے تو اس مرتبہ آپ کے پاس کیا نیریٹو لے کے جائیں گے؟ وہی نواز شریف کا جو نیریٹو ہے وہی لے کے جائیں گے, یا آپ اب سوچ رہے ہیں کہ وہ نیریٹو اب ذرا مشکل ہے چلنا؟ جی پہلے تو بات یہ ہے کہ نیریٹو پہ میں آتا ہوں, ڈائریکٹ اس کا جواب دوں گا, لیکن 2-3 چیزیں جلدی. پہلی بات تو یہ ہے جو سلمان عابد صاحب نے کہا کہ تجربہ کر لیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا. جی یہ تجربہ دنیا میں ہو چکا ہے, یورپین یونین کے بھی بہت سے ممالک نے کر لیا اور پھر واپس آ گئے. وہ آپ کے تو پولیٹیکل مینیفیسٹو کے اندر لکھا ہوا ہے, وہ تو آپ کے پولیٹیکل مینیفیسٹو میں کہا تھا الیکٹرانک ووٹنگ کے اوپر الیکشن ہونا چاہیے. مجھے بات کرنے کی اجازت دیں. جی صدیق صاحب, یہ یہاں لٹریسی ریٹ آلموسٹ 100% ہے ان ملکوں میں. جمہوریت بہت پرانی ہے, پارلیمنٹ بڑی مضبوط ہے, سائنس کے میدان میں بہت آگے ہیں, وغیرہ وغیرہ. وہاں انہوں نے تجربہ کیا, پھر انہوں نے اس کو ختم کر دیا, تو تجربہ ہو چکا ہے کہ یہ چل نہیں سکتا. دوسری بات الیکشن کمیشن کے تیر مارنے کی ہے کہ ادارے خراب کیے جاتے ہیں پھر ادارے ٹھیک ہوتے ہیں. ایک وقت تھا کہ انڈیا میں بھی الیکشن کمیشن کے پاس وہ اختیارات اور اتنا زوردار نہیں تھا. اب وہاں الیکشن کمیشن جو ہے وہ بڑا زوردار ہے. تو اگر ہمارا الیکشن کمیشن بھی اسی طرح سے انڈیپینڈنٹ شفاف انتخابات اور غیر جانبدار انتخابات کرانے کی طرف آگے بڑھ کے اپنا کردار ادا کرتا ہے, بالکل غیر سیاسی, بالکل معروضی, تو اچھی بات ہے, خدا کرے اس طرف چلا جائے. تیسری بات یہ ہے ادارے ایک پیج پہ. میں یہ عرض کروں گا جیسے کہ آفتاب جہانگیر صاحب نے کہا پنڈی, اگر تو پنڈی سے مطلب شہر ہے تو وہ تو ظاہر ہے اپنی جگہ پر قائم ہے, وہ تو ہل نہیں سکتا. لیکن اگر پنڈی کا مطلب ایک استعارہ ہے, علامت ہے, تو پھر سارے تجزیہ نگاروں کی باتیں دیکھ لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. چلیں آپ آ جائیے, آپ کیا نیریٹو الیکشن میں لے کے جائیں گے صدیق صاحب؟ ہمارا نیریٹو میں آپ سے عرض کروں, ہمارا نیریٹو تو عوام کے اندر جو ہے اس وقت موجود ہے. اچھا, لوگ کہتے ہیں ہمیں نواز شریف کے دور کی قیمتیں دے دو, نواز شریف کے دور کے ڈالر کی قیمت دے دو, نواز شریف کے دور کی جی ڈی پی دے دو, نواز شریف کے دور کا بجلی کا ریٹ دے دو. لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں, لوگ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو چھوڑے, ایوب خان کے دور کی قیمتیں ہمیں واپس دے دیں. لوگوں کو جانا ہے تو پھر ایوب خان کے دور میں چلتے ہیں, جنرل ضیاء الحق کے دور میں چلتے ہیں, وہاں قیمتیں بہت کم. نہیں, سلمان عابد صاحب آپ تھوڑے سے سیاسی ہوتے جا رہے ہیں. انہوں نے یہ پوچھا ہے ہمارا نیریٹو کیا ہوگا. چلیں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وقت بڑا محدود ہے میرے پاس. سلمان عابد صاحب وقت بڑا محدود ہے. آپ سلمان صاحب میرے پاس وقت ذرا محدود, 1960 میں نہیں جا رہے. سلمان صاحب میرے پاس وقت ذرا محدود ہے. یہ بتائیے کہ کیا واقعی اسلام آباد اور پنڈی کے تعلقات میں اب دوریاں بڑھتی جا رہی ہیں؟ آپ کے پاس کیا خبر ہے, آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے پاکستان میں؟ دیکھیے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا, اب بھی کہتا ہوں, کچھ فرق نہیں پڑے گا. انتخابات 2023 میں ہوں گے, حکومت 5 سال اپنے مدت پورے کرے گی. اب جو کچھ ہوگا 2023 کے کانٹیکس میں الیکشن ارینجمنٹ ہو رہی ہے. باقی دیکھیے تعلقات کبھی بھی مثالی نہیں رہتے, ہمیشہ سے کچھ بہت سی باتوں پہ بنیادی نوعیت کے اختلافات حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ہمیشہ سے رہے ہیں, ہر دور میں رہے. اگر اس دور میں بھی ہیں تو یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے, لیکن اس کے نتیجے میں کوئی اگر کوئی بڑا طوفان دیکھنے کی کوشش کر رہا ہے تو کم از کم مجھے نہیں نظر. تو آپ کو الیکشن 2023 سے پہلے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. بہت شکریہ سلمان عابد صاحب, آفتاب جہانگیر صاحب, صدیق الفاروق صاحب, آپ تینوں موضوع شخصیات نے ہمیں وقت دیا. ناظرین وہاں پی ٹی آئی نون لیگ جو موقف بدو انسان گروگر ملک نالے آرے تجزیہ نگار سلمان عابد صاحب جو ملک کی حالتوں تے تجزیہ بدو. پروگرام جو ہوتے وقت پنجی پوریانی تے تو پچے اسد ممتاز ریٹ کے دینا اجازت. اللہ بھائی.